औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है दुनिया का सबसे पावरफुल टॉपिक, या पावरफुल हम यूँ कह लें कि अदा हमारी, क्योंकि हम जितने भी वजीफ़ा कर लें, हम जितनी भी नमाज़ पढ़ लें, हम जितनी भी इबादत कर लें, अगर उसमें ये यकीन शामिल नहीं होगा तो शायद कि वो कबूल हो। बहुत से लोग वजीफ़ा कर कर के लगे होते हैं, तस्बीहात और लाखों करोड़ों की तादाद में, लेकिन क्या कहते हैं, पता नहीं कबूल होगा या नहीं, पता नहीं वो करेगा भी कबूल या नहीं। एक स्टोरी मैंने आज सुनी है, वैसे रैंडम सोचा मैं आपसे भी शेयर कर लूँ, शायद जो मेरे सुनने वाले हैं उनमें से कुछ का यकीन जो है वो पुख्ता हो जाए या बढ़ जाए। हम अल्लाह ताला की मखलूक है, अशरफुल मखलूक़ात, जिसने हमें पैदा किया है, वो हमें पालने वाला है, वो हमें रिस्क देने वाला है, वो हर एक मुसीबत में अगर वो हमें डाल रहा है तो वो निकालने वाला भी वही है। अगर डुबाया उसने तो कश्ती भी वही भेजेगा, निकालेगा भी वही, ये यकीन रखे। एक इंसान होता है जिसके पास कुछ भी नहीं होता, मगर यकीन कामला उसको अर्श से आगे तक ले जाती है। एक इंसान होता है जो दुनिया में आपको किसी खाते में नज़र नहीं आता, मगर हम नहीं जान पाते कि उसका बैग कैसा है, वो अल्लाह ताला पर उसका यकीन और गुमान कैसा है। यकीन करे कि अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कि जो इंसान मुझसे जैसा गुमान करेगा मैं उसके गुमान पर पूरा उतरूँगा। तो एक मेरी बात नोट कर ले आज अपने साथ कि अच्छा गुमान करे, क्योंकि अच्छा गुमान भी सदका जारिया है। दूसरा कि अल्लाह ताला पर अपना ट्रस्ट इतना वो ब्लाइंड बिल्ड करे कि अगर आप ये भी देख रहे हैं कि आगे पानी है, रास्ता नहीं है, तो आपको यकीन होना चाहिए कि इस पानी तक मुझे उस ज़ात ने पहुंचाया है, इस पानी के दूसरे सिरे तक भी वही पहुंचाने वाला है। वो हज़रत मूसा का रब है, वो मेरा भी रब है। अगर वो पानी के बीच में रास्ता मूसा के लिए बना सकते हैं तो मैं भी उसका इंसान हूँ। हमें और नबियों को अलग करने वाली कौन सी चीज़ है जो हमें और नबियों को हमसे अलग बनाती है, वो है इबादत या इबादत का तरीका। क्योंकि वो नबी थे, वो जानते थे कि वो मेरा रब है, वो हक है, वो सच है, वही वैसे ही इबादत करते थे जैसे कि मेरे अल्लाह की इबादत करने का हक था। लेकिन हम इंसान आजकल तस्बीहात भी कर रहे, इबादत भी कर रहे हैं, नफल लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप ख़ुद को देखें, आप अकेले अगर आप नमाज़ पढ़ रहे हैं तो आपकी नमाज़ कैसे होगी, लेकिन अगर दूसरा बंदा आपको देख रहा हो तो आपकी रुकू भी ठीक होगी, आपका सजदा भी लंबा होगा, आपकी नमाज़ भी ठीक थी। मगर ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उतना ही रुकू कबूल करूँगा जितना तू अकेले में मेरे लिए करता है। बाकी मुझे नहीं पता ये रुकू या ये सजदा तूने किस लिए किया है, किसके लिए किया है, क्योंकि मैं वैसे ही तुम्हारी नमाज़ कबूल करूँगा जैसे तुम मेरे लिए अकेले में पढ़ते थे। तो एक बात मेरी हमेशा याद रखिए कि अल्लाह ताला पर यकीन इतना कीजिए कि वो ब्लाइंड ट्रस्ट जिसे कहते हैं ना, वो अल्लाह ताला पर कीजिए कि मुसीबत में डाला उसने, निकालेगा भी वही। मुझे नहीं पता किस तरह निकालेगा, क्योंकि इंसान को कभी कभी ख़ुद भी नहीं पता होता कि मैं यहाँ आया कैसे हूँ, यहाँ से निकला कैसे हूँ। अच्छा, एक स्टोरी मैंने पढ़ी है, उस बीबी का मैं वाक़या भी शेयर करूँगी और मैं अस्कार भी शेयर करूँगी जो शायद आप में से बहुत कम लोग जानते हो। एक औरत थी, बहुत बैकग्राउंड उसका बुरा था, वो बहुत पस्त फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, लेकिन वो कहती है कि जब से मैंने इन अस्कार को अपनी लाइफ में पढ़ना शुरू किया, रिस्क की जहाँ फाके पहले पढ़ते थे अब वहाँ रिस्क की रेल पेल है। जहाँ मेरा मियाँ सारा सारा दिन घर में था या नौकरियाँ ढूंढता फिरता, आजकल वो ऐसे आला पोस्ट पर है कि वो औरों को भर्तियाँ दिला रहा है। हमें पता नहीं होता था कि हमने कितने कितने दिन खाना नहीं खाया, मगर आज अल्हम्दुलिल्लाह उनकी रिस्क में इतनी बरकत है कि शायद उनके घर से और लोग भी खाना खाते हैं। पहले आपने क्या करना है, या कादिरो या नाफियो, या कादिरो या नाफियो 45 मरतबा। फिर एक दुआ है, मैं स्क्रीन पे भी डाल दूँगी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वलिवालिदैया वलमुमिनीना वलमुमिनीना वलमुस्लिमीना वलमुस्लिमात। ये पूरी दुआ आपने पढ़नी है 27 मरतबा, या कादिरो या नाफियो 45 मरतबा, ये दुआ 27 मरतबा। और
اور پھر آپ نے پڑھنا ہے یا حفیظو یا سلامو 27 مرتبہ. دن میں جتنا ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، جتنی مرتبہ آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں ریپیٹ کریں. آپ 5 منٹ بھی اس کو ہارڈلی لگیں گے. فرض نماز کے بعد پڑھ لیں تو بہت بہتر ہے. تہجد کے نفل کے بعد آپ پڑھ لیں تو بہت بہت بہتر ہے. اذان اور اقامت کے درمیان پڑھ لیں. اذان کی دعا جب آپ پڑھتے ہیں اس کے بعد پڑھ لیں، بہت بیسٹ ہے. سفر میں پڑھ رہے ہیں بہت بیسٹ ہے، لیکن کم سے کم دن میں 5 سے 6 مرتبہ اس کو ریپیٹ کریں. یقین کریں انسان کے، میں نہیں کہتی انسان جتنا بھی گناہ گار ہو اللہ تعالیٰ کے بہت نزدیک ہوتا ہے. کیونکہ اگر میں ایز اے پیرنٹ آپ کو بتاؤں کہ ماں کے دل کے نزدیک سب سے زیادہ جو قریب اولاد ہوتی ہے وہ نافرمان اولاد ہوتی ہے. کیونکہ اس کو ماں کو پتہ ہے کہ ہر جگہ اس نے ذلیل بھی ہونا ہے، ہر جگہ سے اس نے کٹ بھی کھانی ہے، لیکن پھر بھی وہ ماں کے قریب ہے. ویسے ہی مثال، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے میں 1 نہیں 2 نہیں 10 نہیں 70 ماں سے زیادہ پیار کرنے والا ہوں. اور میرے یہ بھی یقین ہے کہ وہ سب سے زیادہ گنہگار بندے سے محبت کرے گا، کیونکہ وہی فرماتا ہے کہ مجھے جتنی خوشی ہوتی ہے ایک جب گناہ گار بندہ ایک مرتبہ توبہ مانگتا ہے، کہ جب کسی آدمی کا اونٹ گم ہو جائے، اس اونٹ پر اس کا سارا مال ہو، لیکن کہیں سے وہ نمودار ہو جائے تو اس آدمی کو کتنی خوشی ہوگی. ویسے ہی خوشی اللہ تعالیٰ کو ہوتی ہے. تو مجھ سے ایک بہن نے پوچھا تھا کہ کیا اللہ تعالیٰ میرے گناہ معاف کریں گے؟ آپ کمنٹ سیکشن میں پڑھ بھی سکتے ہیں. میری جو اولڈ ویڈیوز ہیں، میری ایک بہت پیاری فیلو ہے، بلکہ انڈیا سے ہے، وہ اکثر مجھ سے بات کرتی ہے، واٹس ایپ پہ بھی بات کرتی ہے، کمنٹس میں زیادہ تر بات کرتی ہے کہ اللہ مجھے پتہ نہیں معاف کریں گے بھی یا نہیں. تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا اسی لیے کیا تھا، ان کو پتہ تھا کہ ہم گناہ کریں گے، ہم ہر وہ کام کریں گے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو، مگر اللہ تعالیٰ نے راستے بنائے ہیں، راستے بتائے ہیں کہ تم اس راستے کو اختیار کرو تو میں تمہاری ہر وہ گناہ، ہر وہ خطا معاف کروں گا جو تمہیں لگتا ہے کہ یہ نہیں معاف ہو سکتی. میں تم سے ہر وہ گناہ ہٹا دوں گا جو تمہیں غافل کر رہا ہے میری طرف، بس تم میری طرف لوٹ کر آؤ. تو ایسے گمان رکھنے والے کائنڈلی اپنے دلوں کو، اپنے دماغ کو صاف کر لو. ایسے بہت سے انسان ہیں ہمارے ارد گرد بھی جن کے ساتھ معجزے ہوتے ہیں. جن لوگوں کو معجزات پر یقین نہیں ہے وہ ہمارے نبیوں کی سٹوریز ذرا پڑھ لے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کے بندے تھے، ہم بھی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، لیکن ہمیں الگ کیا کرتی ہے عبادت کا طریقہ. ہم ویسے تو نہیں کر سکتے عبادت، مجھے پتہ ہے، کیونکہ آج کل انسانوں میں اور نبیوں میں بہت بہت ڈفرینس تھا اور ہے، رہے گا بھی، لیکن ہم کاپی کیٹس بن سکتے ہیں. جیسے ہم آج کل ماڈلرز کو، ایکٹریس کو کاپی کرتے ہیں، فلاں نے ایسا فیشن کیا تھا، ایسا فیشن کیا تھا، تو ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائف سٹائل کو، ہم حضرت علی کو، ہم حضرت عثمان کو، جن کو اللہ تعالیٰ کے نبی نے اپنی لائف میں کتنی امپورٹنس تھی، اگر ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کو اپنائیں گے، ان کے دوستوں کے طریقوں کو اپنائیں گے، تو شاید ہم بھی ان لوگوں میں سے آ جائیں جن کو اللہ تعالیٰ سے محبت تھی، اللہ تعالیٰ کو ان سے محبت تھی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اور میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیے گا. میں ایک پوائنٹ، ایک حدیث، ایک ذکر آپ کے لیے ڈھونڈ کر لاتی ہوں، پھر ان کو ایز اے ویڈیو آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں. تو اگر آپ کو انفارمیٹیو لگتی ہے، اگر آپ کو ایک پوائنٹ بھی اچھا لگتا ہے تو کائنڈلی اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ بھی فائدہ اٹھائیں اور ان کو بھی فائدہ ہو. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ کل ملتی ہوں آپ سے. اللہ حافظ.